न्यूट्रल बाय हिरा एंड राजब, साउथ एशिया का पहला AI powered podcast. Welcome to Neutral by Hara and Rajab, South Asia's first AI podcast. No propaganda, only facts. हफ्ते के दिन का आगाज हो चुका है. दो बहुत बड़ी डेवलपमेंट्स हैं. एक तो अमेरिका ने भारत पर एक और क़यामत ढाई है और भारत जो कि चाय बहार पोर्ट को ईरान के साथ स्ट्रेटेजिकली बड़े तरीके से लेकर चल रहा था और भारत का अफगानिस्तान तक एक्सेस, बल्कि अफगानिस्तान का भी भारत तक एक्सेस उसी चाह बहार पोर्ट के जरिए मुमकिन था. और गवादर को काउंटर करने के लिए भारत ने काफी अरसे तक इन्वेस्टमेंट की और ईरान के अंदर चाह बहार पोर्ट डेवलप किया. लेकिन अब इस चाह बहार पोर्ट से अमेरिकन प्रेसिडेंट का शुक्रिया कि भारत आउट हो चुका है. ये मामला क्या है उसे भी डिस्कस करते हैं. उसके साथ ही साथ ईरान पर एक हौलनाक हमला जो है वो नाकाम हुआ है. यानी इस वक्त ईरान पर से जंग के बादल नहीं छटे हैं. इस वक्त असल जो सूरत हाल है वो तशवीशनाक है और ईरान के अंदर प्रोटेस्ट थमे तो जंग या फिर मिलिट्री स्ट्राइक का इम्कान भी कम हुआ. लेकिन अब दोबारा से जो ईरान ने एक बहुत बड़ी कार्रवाई करके, बल्कि उसे अगर आप ये कहें कि डायरेक्ट मिलिट्री स्ट्राइक ईरान पर होती, तो उस तनाजुर में भी मैं आपको ये बता रही हूँ कि इतना बड़ा ये हमला तसव्वुर ना होता जो ईरान ने अब कार्रवाई करके हमला नाकाम बनाया है. उसकी डिटेल्स भी आपके सामने रखनी है. लेकिन वही दरखास्त जो इससे पहले कुछ पॉडकास्ट में आपके सामने रखी, वीडियो को लाइक करें, एक के बजाय ज्यादा से ज्यादा कमेंट करें. सबसे पहले नाज़रीन किराम चाह बहार पोर्ट वाली डेवलपमेंट पर आ जाते हैं. अमेरिकी पाबंदियों के दोबारा नफाज के बाद भारत को एक और बड़ा धचका लगा है. वैसे इससे पहले भारत रूस के साथ तेल की खरीदारी के मामले पर अमेरिका के हाथों जलील और रस्वा हो चुका है, टैरिफ्स लगवा चुका है. भारतीय मीडिया के मुताबिक भारत ईरान की चाह बहार बंदरगाह से अमली तौर पर अलहदगी इख्तियार कर रहा है. भारतीय मीडिया का कहना है कि भारत ने पाबंदियां लागू होने से कल ईरान को अपनी तयशुदा $120 मिलियन की रकम अदा कर दी है, जिसके बाद अब ईरान इस सरमाया को भारत की शमूलियत के बगैर बंदरगाह पर सरगर्मियों के लिए इस्तेमाल कर सकता है. भारतीय मीडिया के मुताबिक चाहे बहार बंदरगाह की तरक्की और ऑपरेशन के जिम्मेदार पब्लिक सेक्टर कंपनी इंडिया पोर्ट्स ग्लोबल लिमिटेड के बोर्ड पर हुकूमत के नुमाइंदे भी इज्तिमाई तौर पर मुस्ताफी हो चुके हैं. इसके अलावा IPGL की ऑफिशियल वेबसाइट को भी गैर फाल कर दिया गया है. ये भारत की एक कंपनी थी जो कि गवर्नमेंट के बिहाफ पर ये चाह बहार पोर्ट की डेवलपमेंट कर रही थी. उसकी वेबसाइट डिलीट कर दी गई है. उसके बोर्ड में मौजूद हुकूमती एहलकारों ने रिजाइन दे दिया है. भारत ने अमेरिका बहादुर के आगे एक बहुत बड़ा सरेंडर करके इस रीजन के अंदर भारत जो लिवरेज हासिल कर सकता था थ्रू चाह बहार पोर्ट, और उसमें इवन अफगानिस्तान वाले ये कह रहे थे कि हम चाय बहार इस्तेमाल करके भारत के साथ ट्रेड करेंगे. पाकिस्तान के साथ ट्रेड बंद हो गई तो क्या हुआ? अब जो भारत का रास्ता था वो भी उनका मुकम्मल तौर पे बंद हो गया है. चाहे बहार बंदरगाह से खामोशी के साथ अलजहदगी के मामले पर अपोजिशन जमात कांग्रेस की जानिब से मोदी सरकार पर सख्त तनकीद की जा रही है. कांग्रेस रहनुमा पवन खीरा जो हैं, उन्होंने सवाल उठाते हुए कहा कि इस सवाल चाह बहार बंदरगाह या रूसी तेल का नहीं है. सवाल ये है कि मोदी अमेरिका को भारत का बाजू मरोड़ने की इजाजत आखिर दे क्यों रहा है. अमेरिकी दबाव पर चाह बहार से गैर रस्मी तौर पर पीछे हटना खारजा पॉलिसी में नई कमजोरी को जाहिर करता है. वाज़ेह रहे कि साल 2024 में तो भारत ने 10 साल के लिए ईरान की चाह बहार बंदरगाह का इंतजाम संभाला था और 2024 में ये संभलने के बाद अभी ये मुकम्मल तौर पे जैसे ही ऑपरेशनल हुआ तो भारत का इस सब के अंदर अब उनकी इकोनॉमी का और भारत के एस्पायरेशंस का, भारत के उस ख्याल का. देखें, आप एक इन्वेस्टमेंट करते हैं, एक चीज डेवलप करते हैं और जब आपका उसमें से फायदा लेने का वक्त आता है तो आपका बेड़ा गर्क हो जाता है, आपके साथ हाथ हो जाता है. सो वंस अगेन ये भी एक सरेंडर है और ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट थी जिसकी डिटेल्स आपके सामने रखना जरूरी थी. अब आते हैं अगली चीज के ऊपर. ट्रंप के हवाले से आपको पता है कि उससे पहले ये चीज सामने आई कि ट्रंप को सऊदिया ने रोका, तुर्की ने समझाया, रीजन के ममालिक ने समझाया, पाकिस्तान के जरिए, फिर सऊदिया ने ईरानी एम्बेसडर के मुताबिक ये पैगाम दिया ईरान को कि मैं हमला नहीं कर रहा. अब अमेरिकन प्रेसिडेंट जो है उन्होंने कहा है कि भाई मैं जो उस वक्त ईरान के अंदर हैंगिंग्स होनी थी जो कि शेड्यूल के मुताबिक लोगों को फांसी पर लगाना था, जिनमें से 800 लोगों को फांसी लगनी थी, वो उन्होंने कैंसिल कर दी हैं और मैं इसकी ईरान की लीडरशिप का शुक्रिया अदा करता हूँ. लेकिन ट्रंप जो है उन्होंने ईरान पर हमला ना करने के फैसले के बारे में बात करते हुए कहा कि किसी ने उन्हें ईरान पर हमला ना करने के लिए कायल नहीं किया. एक सहाफी ने कहा कि क्या अरब और इस्राएली हुकाम ने आपको ईरान पर हमला ना करने के लिए कायल किया? तो उसके जवाब में ट्रंप ने कहा कि किसी ने मुझे कायल नहीं किया, यानी खुद अपने आप को कायल किया. अब ऑब्वियसली डोनाल्ड ट्रंप ये तो नहीं कहेगा कि मैं उस वजह से रुक गया, लेकिन अभी भी ये खतरा मौजूद है. वो और जितने इंटरनेशनल एनालिस्ट हैं वो ये कह रहे हैं कि ये खामोशी
ایک طوفان کا پیش خیمہ ہو سکتی ہے. ایران کا شکریہ بھی ادا کر دیا کہ آپ نے جو پھانسیاں ہیں وہ کینسل آؤٹ کر دی ہیں. یہ چیز بھی ایک پلان کا حصہ ہو سکتی ہے. تو کیونکہ امریکہ اگر سعودیہ کی ایئر اسپیس نہیں استعمال کر سکتا, اسے اپنی سب میرینز لانی پڑیں گی. ابھی بھی موومنٹ ہو رہی ہے, ابھی بھی بہت کچھ ہو رہا ہے, سو اٹ کین بی اے سرپرائز ایز ویل. اور اسی سب کے اندر جو سب سے بڑی خبر ہے, ایران کے اندر جو پروٹیسٹ تھے گورنمنٹ کے حوالے سے, جو پور تشدد ان کے اندر ایک ایلیمنٹ تھا, وہ تھما ہے. اور یہ جو تھمنا ہے, اب اس کے اندر بھی سوال اٹھ رہے ہیں کہ ایران نے اسے کنٹرول کر لیا اور شاید اسی لیے حملہ رکا. لیکن اب جو خبر آ رہی ہے یہ ایران پر اصل حملہ یہ ہے. ایران کی نیشنل پولیس کمانڈ نے کہا ہے کہ ہم نے 60,000 ویپنز ٹریس ان کی ایک شپمنٹ کو انٹرسیپٹ کیا ہے, اور یہ اوریجنیٹ ابراڈ سے ہوا تھا, اور یہ تہران میں آ رہے تھے. ایران کی حکومت کے لیے نہیں آ رہے تھے یہ ہتھیار. 60,000 اسلحہ, 60,000 ویپنز ایران کے لیے ابروڈ سے, کسی اور ملک سے ایران کے اندر آ رہے تھے, اور ایران کی حکومت کے لیے نہیں تھے. یہ اب تک کا سب سے بڑی اسٹرائک آپ اسے ایران کے اوپر کہہ سکتے ہیں, اب تک کا سب سے بڑا حملہ ایران کے اوپر کہہ سکتے ہیں, اب تک کی سب سے بڑی, اسے آپ بلو ٹو ایران کہہ سکتے ہیں, جسے ایران نے ناکام بنایا ہے. اگر یہ کامیاب ہو جاتا, 60,000 اسلحہ اگر ایران کے اندر کسی ایسے ایلیمنٹ کے ہاتھ لگتے جو کہ گورنمنٹ ایلیمنٹ نہیں ہے, جو کہ گورنمنٹ مخالف ہی ہے, پھر کسی بھی ملک میں اسلحہ جاتا ہے اور اس ملک کی حکومت کے لیے نہیں جاتا, تو وہ کس کے لیے جاتا ہے؟ تو یہ کیا اسلحہ استعمال ہونا تھا؟ کیا دوبارہ سے پروٹیسٹ کی ایک لیئر شروع ہونی تھی جو کہ پور تشدد ہوتی؟ کیونکہ ایران کا یہ موقف, ویسٹ کا بھی ایک اسٹانس ہے, ایران کا بھی ایک اسٹانس ہے. ویسٹ کا اسٹانس یہ ہے کہ یہ بالکل جائز پروٹیسٹ تھے, اور ایران کی حکومت نے تشدد اور طاقت کا بے طریق استعمال کیا. ایران کا آن دی ادر ہینڈ موقف یہ ہے کہ بھائی پروٹیسٹ پیسیفل تھے, بیچ میں ایلیمنٹس ڈالے گئے, بیچ میں جان بوجھ کر بندے ڈالے گئے جو پور تشدد کارروائیاں کر رہے تھے, جنہیں اہلکاروں کے اوپر سرکاری 109 بندہ مارا, پولیس, اہلکار اور فوجی, جنہوں نے IRGC کے کچھ یونٹس کے اوپر حملہ کیا, جنہوں نے پولیس اسٹیشنز کو آگ لگائی, جنہوں نے مساجد کے اندر گرنیڈ پھینکے, جنہوں نے ہسپتالوں کے اوپر حملہ کیا جہاں پر ایران کے زخمی اہلکاروں کو لے جایا گیا. اس چیز کو آپ سمجھیں ذرا, اس چیز کی امپورٹنس کو سمجھیں. دس از سم تھنگ ویری بگ. اچھا, اب اس سارے سیناریو میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ اس پورے سیناریو کو ایران کس طرح سے دیکھ رہا ہے. یک تو ایران کی انٹیلیجنس ایجنسیز بہت ایکٹیو ہوئی ہیں, اور یہ اگر ایک ویپنز کی شپمنٹ جو کہ ایران کی نیشنل پولیس کمانڈ جو کہہ رہی ہے کہ اینڈ اف وی ویلیو واٹ دے آر سیئنگ اف, تو اس کا مطلب ہے کہ ایک اور سبوٹیج آپریشن فرام ود ان. اصل تو خطرہ اسی چیز کا ہوتا ہے نا جو اندر سے ہوتی ہے, اندر سے کارروائی ہوتی ہے. اندر سے حملہ سب سے ایسی کاری ضرب لگاتا ہے کہ باہر والا حملہ پھر آسان ہو جاتا ہے نا. آپ اندر سے ہی جب تتر بتر ہو جائیں, اندر سے ہی منتشر ہو جائیں, اندر سے ہی شرازہ بکھر جائے. تو یہ جو ایران نے کارروائی کی ہے تو ایک بڑا حملہ ہی اسے تصور کیا جا رہا ہے ایران کے اوپر, انٹرنل حملہ جو کہ پلانڈ تھا, جسے ایران نے کلیم یہ ہے ایران کی نیشنل پولیس کمانڈ کا کہ ہم نے ناکام بنا دیا ہے. اور اس سے ایک اور سوال ایران کے اندر اٹھنا شروع ہو گیا ہے کہ یہ تو ایک شپمنٹ ہے جو ہم نے پکڑ لی, یہ تو ایک شپمنٹ ہے جسے ہم نے کر لیا جی انٹرسیپٹ, جسے ہم نے دیکھ لیا, جو ہمارے ہاتھ لگ گئی. کیا ایسی اور بھی شپمنٹس تھیں, کیا ایسی اور بھی چیزیں تھیں, کیا پروٹیسٹرز کے پاس ہتھیار جو ہیں وہ پہنچائے جا رہے ہیں باہر سے, ابروڈ سے, ایران میں اسمگل کر کے؟ کیا رجیم کے خلاف جو ایک چیز تھی کیا وہ تھم گئی ہے, یا پھر اسے ایک اور بڑی ویو کے لیے تیار کیا جا رہا ہے؟ آل دیز کوسچنز دے آر آسکنگ ان سائڈ ایران. اور امریکن پریزیڈنٹ کی انپریڈکٹیبلٹی جو ہے وہ بھی ایک بہت بڑی چیز ہے کہ کیا ایران اس وقت تو اپنے جیٹس ایران اسکریمبل کر چکا تھا, تو کیا ایران کو ذرا نارمل کر کے امریکہ حملہ کرے گا؟ یہ بھی ایک امپورٹنٹ کویسچن ہے. لیٹس سی چیزیں کس طرف کو جاتی ہیں, لیکن یہ ابھی تک کی ڈیولپمنٹس تھیں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ حافظ.